सर, अगर मौजूदा मंजरनामे में पाकिस्तान के लिए अमरीकी टैरिफ जो है वो 29% से कम होकर 19% पर आ चुके हैं, जो भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका से भी कम है, इस रिलीफ को आप पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी समझते हैं या फिर वक्ती स्ट्रेटेजिक एडजस्टमेंट समझते हैं? देखिए, आई थिंक कि ये ज़्यादा ओवर हाइप हो गया कुछ, क्योंकि ये पूरी दुनिया में टैरिफ्स को एडजस्ट कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, और जैसे पाकिस्तान के साथ रवैया अख्तियार किया गया है उसी तरह का रवैया टर्की के साथ भी हुआ है, इजिप्ट के साथ भी हुआ है और फिर बाकी ममालिक से भी हुआ है। सो हमें इसमें ज़्यादा ये नहीं देखना चाहिए कि कोई उन्होंने हमारे पे बहुत बड़ी फेवर कर दी है, लेकिन हाँ, हमें कोई खातरखा नुकसान नहीं पहुँचाया। सो अगर आप देखें कि ट्रेड में पाकिस्तान का जो मेजर मार्केट है टेक्सटाइल की, वो अमेरिका में है, और इन जो 19% टैरिफ है, इससे पहले जो टैरिफ होता था वो तकरीबन 9% के करीब था, तो उसके मुकाबले में तो अब थोड़ा सा हमने ज़्यादा 10% एक्स्ट्रा टैरिफ कर दिया। लेकिन इससे ज़्यादा बड़ी बात है कि जो ममालिक जिनसे हम compete करते हैं उसमें हिंदुस्तान भी है, उसमें चाइना भी है, उसमें बांग्लादेश है, श्रीलंका है, वियतनाम है, इजिप्ट है और टर्की है। तो इन ममालिक में अगर हम टेक्सटाइल के पॉइंट ऑफ व्यू से लें तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट टर्की और इजिप्ट को है, और पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका तकरीबन एक लेवल पे हैं, और हिंदुस्तान जो है वो 25% पे है। जो लेकिन सर 29% की तजवीज से नीचे गिर के 19 पे आना, आप इसे क्या समझते हैं? ये अमेरिका ने हमें खुद छूट दी है या फिर हमारे मजबूरी तौर पे सिफारती ताल्लुकात कुछ बेहतर हुए हैं कि जिसकी वजह से ये चीजें नीचे आई? देखें, ये सारों के साथ इसी तरह ही हुआ है ना। ट्रंप ने 250% चीन पे लगाया और फिर उसको एडजस्ट करते करते 30% पे ले आए। तो ये उनकी एक स्ट्रेटजी है जिसके तहत चलते हैं। मेरा कहने का मकसद है कि हमें कोई एक्स्ट्रा फेवर नहीं किया, और अगर हम समझते हैं कि इसकी वजह से हमारी एक्सपोर्ट्स अमेरिका में बढ़ जाएंगी, तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान competitive नहीं है। पाकिस्तान की कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत ज़्यादा है, और हमारी टेक्सटाइल की भी जो कॉस्ट है वो श्रीलंका, बांग्लादेश, वियतनाम, इन सारों से ज़्यादा है। और हमारा जो डिफरेंशियल है टैरिफ में इन 3 ममालिक में, वो सिर्फ 1% है, जो कि इतना बड़ा नंबर नहीं है। सही। तो मेरा कहने का मतलब है कि हमें इसके ऊपर ज़्यादा सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए। चले सर, अगर टैरिफ के ऊपर सेलिब्रेट अगर हम नहीं भी करते सर, तो अमेरिकी कंपनीज जो हैं वो पाकिस्तान में तेल की दरियाफ्त के हवाले से जो कोशिशें करेंगी, तो ये जो मुआहिदा है ये किस हद तक तवानाई के सेक्टर में हमें फरोग दे सकता है? ये बड़ी अच्छी बात है कि अगर अमेरिकन कंपनीज यहाँ आके तेल की तलाश करें, लेकिन अभी इसके ऊपर कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ। अभी ये तो उनका बयान है। सो आई थिंक कि ये अच्छी बात होगी अगर हो जाता है, और बहुत अमेरिका की टेक्नोलॉजी जो है ऑयल एंड गैस पे वो बड़ी अच्छी है, और उसकी वजह से हो सकता है पाकिस्तान में ऐसे अच्छे नताइज मिलें। लेकिन अगर अभी तक वो पेपर पे नहीं आए, वो एग्रीमेंट अभी तक नहीं हुए, अभी तक सिर्फ जो है वो टैरिफ की लाइन आई है, और उसकी वजह से पाकिस्तान को ना तो नुकसान है और ना फ़ायदा है। और एक स्टेबिलिटी ज़रूर आएगी कि वो जो थी लोगों में परेशानी की, शायद पता नहीं कितना लगा देंगे टैरिफ तो उससे हम बच गए। अच्छा सर, मेन चीज़ ये है कि इसके ऊपर हमें अपने जो इंडस्ट्री है उसको और competitive करें, उसकी बिजली की कीमत कम करें, उसकी इनपुट कॉस्ट कम करें, उसकी एफिशिएंसी को बढ़ाएं, उसको उसमें इन्वेस्टमेंट ला के मॉडर्नाइज करें, तो डेफिनेटली हम compete कर सकते हैं। लेकिन ये नहीं है कि हम कुछ ना करें और फिर ये समझें कि काम चल जाएगा, तो वो नहीं होगा। अच्छा सर, ये इंडस्ट्री को मजीद आगे बढ़ाने के लिए बात करते हैं कि सब्सिडाइज कर दिया जाए, तो क्या सब्सिडाइज करना ही इसका हल है या वे आउट इसका कोई और भी मौजूद है? जिस तरह आपने कहा कि
توانائی کی قیمتیں کم کر دی جائیں جب مجموعی طور پہ پاکستان کے دیگر صارفین کے لیے توانائی کی قیمتیں بلند ہیں، تو یہاں پہ کیسے کم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان میں تو آپ نے توانائی کی قیمتیں اوپر رکھی ہوئی ہیں کیونکہ آپ کے غلط فیصلے جو ہیں پاسٹ میں آپ کی پاور سیکٹر نے غلط معاہدے کیے ہوئے ہیں تو ان کی قیمت ادا کر رہی ہے انڈسٹری. تو اصولی طور پہ تو انڈسٹری کو سستی انرجی پہ چلے جانا چاہیے. سولر بھی ہے وہ بھی سستی ہے اور ان کو اپنی پاور جنریشن اگر کریں گے تو وہ گریڈ سے بڑی سستی بجلی لے سکتے ہیں. لیکن بجلی کے نظام کو بچانے کے لیے ہم نے انڈسٹری کے نظام کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے اور ان کی تباہی کی ہوئی ہے. تو بہت سی چیزیں کرنے والی ہیں اور اس کے لیے بڑے اچھے اقدام اٹھانے کی ضرورت ہے. اور بجلی کا جو معاملہ ہے اس کو اب ٹھیک کرنا چاہیے. تو کئی سالوں سے پھنسا ہوا ہے اور اس میں زیادہ سے زیادہ ہم ٹیرفس دیتے جا رہے ہیں، پھر بھی سرکولر ڈیٹ بڑھ جاتا ہے اور پھر ہماری انڈسٹری جو ہے وہ تقریباً بیٹھ گئی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ پرائیویٹ جو پاور سیکٹر ہے اس کو اب آپ کو حکومت کے کنٹرول سے نکالنا پڑے گا اور اس کو ایک پاور مارکیٹ بنانی پڑے گی جس میں سروائیول آف دا فٹسٹ کرنا پڑے گا. پرانی جو آپ کی انویسٹمنٹس ہیں کولے اور تیل کی جو کارخانے ہیں ان کو بچاتے بچاتے آپ نے ساری انڈسٹری کی تباہی کر دی ہے. تو وہ اب آپ کو ختم کرنا پڑے گا کہ آپ پاور سیکٹر کو کمپیٹیٹو کرنا پڑے گا. سر اگر دیکھا جائے ابھی تک کی جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہماری امریکہ کے ساتھ ہے وہ 7.3 بلین ڈالرز کی ہے. اگر مجموعی طور پہ دیکھیں تو ہم ان سے کیا لے رہے ہیں؟ ایکسپورٹس ہماری 5.6 بلین ڈالرز کی ہے. تو اس ٹیرف کے اطلاق کے بعد کیا ان اعداد و شمار میں کوئی تبدیلی دیکھتے ہیں؟ پازیٹیو دیکھتے ہیں تو کن وجوہات کی بنیاد پہ، یا پھر اس کا امپیکٹ نیگیٹو دیکھیں گے؟ دیکھیں ایک چیز تو ہے کہ پاکستان کا سرپلس ہے کیونکہ ٹریڈ سرپلس ہے امریکہ کے ساتھ. تو امریکہ چاہتا ہے کہ وہ سرپلس جو ہے وہ کم ہونا چاہیے، پاکستان کے فیور میں نہیں ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کوشش کرے گا امریکہ سے امپورٹ بڑھانے کی، اور اس میں سویا بین ہے ایک بڑا امپورٹنٹ چیز ہے جو پاکستان کو بھی ضرورت ہے. تو وہ آپ امریکہ سے لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اب سنا ہے کہ آئل کی ہم کچھ امپورٹ کریں گے امریکہ سے، ایون دو وہ مہنگا پڑے گا ہمیں. مڈل ایسٹ میں ہمیں سستا پڑتا ہے لیکن اس ٹریڈ بیلنس کو ٹھیک کرنے کے لیے امریکہ سے بھی کچھ لینا پڑے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ امریکن ٹیکنالوجی بھی ہے، وہ بھی آپ لا سکتے ہیں. ایون دو چائنا کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ امریکہ سے بہتر بھی ہے اور سستی بھی ہے. تو یہ خاصے کمپلیکس میٹرز ہیں، بٹ الٹیمیٹلی امریکہ اور پاکستان کی ٹریڈ جو ہے اس کو آپ کو بہت سوچ سمجھ کے مینیج کرنا پڑے گا. اور امریکہ سے بھی ہمیں امپورٹس جو ہے مثلا کاٹن ہم امریکہ سے منگا سکتے ہیں اپنی ٹیکسٹائل کے لیے، اور پھر وہ ٹیکسٹائل واپس امریکہ جائے گی تو وہ بڑا ایک ون ون فارمولا ہوگا. تو ایسی چیزیں انوویٹو چیزیں ہمیں کرنی پڑیں گی اور اس سے امریکن اور پاکستان ٹریڈ میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو ڈائیورسیفائی بھی کرنا پڑے گا. یورپین یونین کے ساتھ ہمارا GSP+ ہے جس کے تحت پاکستان کی ٹیکسٹائل جو ہے وہ 0 ڈیوٹی پہ یورپ میں جاتی ہے. اور اسی طرح ہمارے پاس فری ٹریڈ ایگریمنٹ چائنا کے ساتھ بھی ہے جس میں بہت سے آئٹم 0 ڈیوٹی پہ چائنا میں بھی جاتے ہیں. تو ہمیں پوری اسٹریٹجی میں چائنا، یورپین یونین، امریکہ، مڈل ایسٹ، دوسری مارکیٹ سب کی طرف ہمیں دیکھنا چاہیے اور اپنی انڈسٹری، اپنی ایگریکلچر کو اتنا پختہ بنانا چاہیے کہ ہم ہر مارکیٹ میں کمپیٹ کر سکیں. سر ایگریکلچر کو تو پختہ بنانے کے ساتھ ساتھ ابھی جو باتیں ہو رہی ہیں وہ IT سیکٹر کے اندر، توانائی کے سیکٹر کے اندر یا مائننگ سیکٹر کے اندر ان کے ساتھ ٹریڈ کرنے کی اور معاہدے کرنے کی باتیں ہیں. تو اس میں پاکستان کو کردار کیا ادا کرنا چاہیے جس سے پاکستان جو ہے وہ مشترکہ مفادات کے تحت اپنا مفاد کے حصول کو تو ممکن بنا سکے؟ جی بالکل. آئی تھنک دیکھیں منرلز کی جہاں تک تعلق ہے
इसमें बहुत सर्वे करने की अभी भी ज़रूरत है। अभी हम बड़े प्रिलिमिनरी लेवल पे हैं, ऐसे सर्वे नहीं है कि वो कल को बैंकेबल आपके प्रोजेक्ट्स बन जाएंगे। इस वक्त जो है प्रोजेक्ट माइनिंग में जो बैंकेबल है और अभी उसको किया गया है फाइनेंशियल क्लोज, वो रिकॉर्डिक का है और वो बड़े अच्छे तरीके से चल रहा है। और बट उसको ना भूलिए कि कम से कम 20 साल लगे हैं इस स्टेज पे पहुंचने में। तो रेयर अर्थ मिनरल्स या ऑयल एंड गैस की डिस्कवरीज, इसके लिए बहुत टाइम भी लगेगा और इन्वॉल्वमेंट जो है अमेरिकन कंपनीज की उसको बहुत ज़्यादा होना पड़ेगा और एग्रीमेंट्स करने पड़ेंगे ताकि वो यहाँ पे आके सर्वे वगैरह भी करें और उसके बाद इन्वेस्टमेंट्स भी आए। सो आई थिंक के पोटेंशियल तो ऑब्वियसली है। हम पिछले 70 साल से यही बातें कर रहे हैं, लेकिन इसको अमली जामा बनाना जो है वो सबसे बड़ा मसला पोटेंशियल और मौजूद है चैलेंज। पाकिस्तान के अंदर, लेकिन उसको अमली जामा पहनाने के लिए और उसे आगे बढ़ाने के लिए किरदार की जरूरत है। मुस्तकिल मिजाजी के साथ अगर पॉलिसी को तरतीब दिया जाए तो फिर उसका आउटकम कुछ बेहतर निकल सकता है।